अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज सुबानो आपकी टीचर। आज हम जो मैंने आपको कल पढ़ाई थी उसकी जो तशरीह मैं आपको आज बताती हूँ किस तरह आपने करना है। ठीक है, पहली जो लाइन है उस क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसने सूरज चाँद बनाए और तारों के दीप जलाए। तो इसकी तशरीह ये है कि इस शेर में शायर ने इस अंदाज से बताया है कि कौन है जिसने चाँद और सूरज बनाए हैं। अल्लाह ताला ही है, वो उसी की तख्लीक करदा सारी चीज़ें हैं। अल्लाह ताला इनको बनाता और संवारता है, उसी के हुक्म के वो ताबे हैं। यानी चाँद और सूरज उसी के ताबे हैं, उसी ने तख्लीक किया है और वह उसकी हुक्म के मुताबिक सुबह सूरज निकलता है और रात को चाँद निकलता है। ठीक है, किसी की मजाल नहीं कि वो अपने वक्त से पहले निकल आए। अल्लाह ताला ने रात बनाई और आसमान को तारों की रोशनी से मुनव्वर कर दिया। सारे तारे जो है वो आसमान पर जगमगाते हैं और अल्लाह ही के हुक्म से जगमगाते हैं। ठीक है, ये दो लाइनों की तशरीह आप समझ गए होंगे। अब इससे आगे चलते हैं हम। कैसे कैसे बाग सजाए, रंग बिरंगे फूल खिलाए। इस शेर में शायर ने बताया कि अल्लाह ताला ने पूरी कायनात बनाई है और मुख्तलिफ़ चीज़ों से सजाया है। अल्लाह ताला ने बागात बनाए, फूल पौधे रंग बिरंगे, कितने तरह के आप देखें, हज़ारों की तादाद में फूल हैं। अगर आप रिसर्च करें तो आप देखें यानी इस चीज़ को समझें तो दुनिया में इतनी अक़साम है फूलों की कि अगर हम गिनने बैठ जाएं तो हज़ारों की तादाद में हों और बहुत से फूल तो हम देख ही नहीं पाते। ठीक है, सरसब्ज़ पौधों और दरख्तों से सजा दिया अल्लाह ने। अल्लाह ताला की कारीगरी है, एक पौधा दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। ठीक है, हमें ये सोचना चाहिए कि हमें हर फूल हम नया देख के हम उसके गर्विदा हो जाते हैं, तो हमें अल्लाह की सोचो ज़ात का कितना गर्विदा होना चाहिए। हमें उसकी हम्द सना बयान करना चाहिए कि कैसी कैसी चीज़ें उसने हमारी ज़िंदगी के लिए और उसके लिए मतलब हमारी दुनिया के लिए सजा दी कि हम जो है उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। ठीक है, नंबर 3 क्या है, कोयल कूकी भंवरा गूंजा, बुलबुल ने भी गीत सुनाए। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला सारी कायनात का, सारे चीज़ों का मालिक है। कायनात में मौजूद हर शे अपने रब की सना कर रही है। सुबह सवेरे परिंदे, कोयल, भंवरे, बुलबुल सब अपनी अपनी बोलियों में अल्लाह की जो है वो सना और उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, अल्लाह की तस्बीह करते हैं, अपनी ज़बानों में ज़िक्र करते हैं। और जिसको हम समझते हैं ना कि वो कोयल गीत गा रही है, वो अल्लाह की इबादत और उसकी हमद सना कर रही होती है। तो आप ये समझें कि जब उसको करना है तो हमने तो बहुत ज़्यादा ही करना है अल्लाह की हमद सना। आप समझ गए हो ना, ये शेर नंबर 3 का तर्जुमा मैंने आपको बताया। ठीक है, नंबर 4 है कलियों के दामन भरने को, कलियों के दामन भरने को, कलियों के दामन भरने को ओस के मोती भी बरसाए। अब इसकी तशरीह क्या है, हम इस पे ये तशरीह इसकी होगी कि शायर कह रहा है कि उसने जो है वो कलियों के दामन भरने को, इसके मोती यानी कलियाँ जो हैं वो फूल पौधे जो हैं वो किस तरीके से अल्लाह ताला की कुदरत से उस अपने जलवे दिखाते हैं कि जब कलियों को शबनम के कतरों से भर दिया जाता है, जैसे कलियों ने अपनी झोली में, यानी आप सब देखें सुबह के टाइम जब आप किसी फूलों के पास खड़े हो, दरख्त के पास, तो आप देखें छोटे छोटे कतरे नज़र आते हैं, वो जो है वो शबनम के कतरे होते हैं। ठीक है, वो मोतियों की तरह लगते हैं। सुबह सवेरे शबनम के कतरे कलियों पर मोतियों की तरह चमकते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं। ऐसे दिलकश नज़ारों का खालिक सिर्फ अल्लाह ताला ही है। ठीक है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसके बारे में बताया है कि तुम अपने रब की कौन कौन से नेमतों को झुटलाओगे। ठीक है, ये आप समझ गए ना। अब इसके बाद का जो शेर है, अब आगे चलते हैं हम। शेर नंबर कौन सा है, 5। खेतों को हरियाली दे दी, पर्वत पर बादल लहराए। इस शेर में शायर कहता है कि अल्लाह ताला ने खेतों को सरसब्ज़ शादाब बनाया, बादलों को लहराया जिससे बारिश बरसती है। कुदरत इलाही की अज़ीमुश्शान निशानियों में से एक निशानी आसमान से बारिश का बरसना है, जो इंसानों के अलावा चरिंद परिंद पर बसने वाली सारी मखलूक की ज़िंदगी और बका के लिए बहुत ज़रूरी है। इस बारिश से मुर्दा ज़मीन ज़िंदा हो जाती है और खेत खलियान जब हरे भरे होंगे तो किसान बहुत खुश होता है। ठीक है ना, और इंसानों भी बहुत खुश रहते हैं। अल्लाह ताला ने इस मुर्दा ज़मीन को जो है वो ज़िंदा कर देता है वो बारिश से, और लहलहाते हुए पौधे उगा देता है। ठीक है, ये आप समझ गए। ये है शेर नंबर 5। ठीक है, अब हम इससे आगे चलते हैं।
دریا دریا موجیں اٹھی، جنگل جنگل پیڑ اگائے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ دنیا میں کوئی بھی چیز اللہ کے حکم کے سوا نہیں ہے۔ شاعر زور شور سے چلنے والے دریا، کائنات میں پھیلے ہوئے جنگلات کا ذکر کرتا ہے کہ پہاڑوں پر بارشوں کے بارش دریا جو ہے جاری ہو جاتے ہیں، پانی جو ہے وہ آگے بڑھ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، شعر نمبر 7 ہے انگوروں کی بیل چڑھائی، سبزے کے قالین بچھائے، ٹھیک ہے۔ اب اس کی تشریح کیا ہوگی؟ اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی تعریف میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ نے انسان کے کھانے کے لیے بہت سے پھل پیدا کیے، اس میں ایک پھل انگور ہے، انگور خوش ذائقہ پھل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انگوروں کے باغ بنائے، اس کے بیلوں کو اونچا چڑھا دیا کہ زمین پر گر کر وہ خراب نہ ہو جائیں، کچلے نہ جائیں۔ دیکھیں اللہ کی کتنے سورہ انعام میں انگوروں کی بیلوں کے چھتوں پر چڑھنے کا ذکر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین پر گھاس کو پیدا کر کے اسے سرسبز بنا دیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی قالین بچھا دیا ہے۔ یہ شعر نمبر 7 ہے، ٹھیک ہے، آپ سمجھ گئے۔ اب اس کے بعد ہم شعر نمبر 8 پڑھیں گے، تتلی کو رنگین بنا کر اڑنے کا انداز سکھایا۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری، کہ اللہ نے تتلی کو کتنا خوبصورت بنایا۔ آپ دیکھیں قریب سے تتلی کو ہاتھ میں پکڑیں، اس کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ بس اللہ کی کاریگری اور اس کی ثنائی یاد آ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ احسن الخالقین، تبارک اللہ احسن الخالقین، کہ اللہ تعالیٰ کتنا عظیم خالق ہے۔ اس کو ڈفرینٹ یعنی مستقل، تو اللہ نے الگ الگ رنگوں سے اس کو آراستہ کیا، ٹھیک ہے، آپ سمجھ گئے اس چیز کو، اس کو الگ الگ رنگوں سے آراستہ کیا۔ اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے تتلی کو اڑنے کا طریقہ سکھایا اور بڑی مہارت سے ایک پھول پر دوسرے پھول پر جاتی ہے اور اس کا رس بھی چوستی ہے۔ یہ شعر نمبر 8 ہے۔ اب شعر نمبر 9 ہے، آپ اس کی تشریح سنیں۔ انسان کو دانائی دے کر کیسے کیسے بھید بتائے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل کے ساتھ نوازا اور اسے ہر طرح کے علم فنون، کیونکہ اللہ نے انسان کو دنیا میں اپنا خلیفہ بنا کے بھیجا ہے، تو اشرف المخلوقات ہے، تو اللہ نے انسان کو عقل دی اور اس کو سارے علوم و فنون سکھائے۔ اسی وجہ سے وہ اشرف المخلوقات کہلاتا ہے، تاکہ تمام جانداروں، تمام مخلوقات میں واضح فرق اور فراست یہی ہے ہمارے لیے۔ دنیا میں کم و بیش 18,000 مخلوقات ہیں، ان میں سب سے زیادہ افضل انسان کو کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس لیے عقل دی تاکہ وہ کائنات میں موجودہ تمام چیزوں پہ غور فکر کرے، پہاڑوں کو کاٹ کر ان میں سے سونا ہیرے نکالنے کا جو ہے وہ حسن سکھایا، یعنی کیسے کیسے بھید بتائے، کس کس طریقے سے پہاڑوں کو کانوں میں جا کے ہیرے جواہرات نکالنا، یہ سب اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے جو ہے مسخر کر دیا۔ میرے خدا نے سب کے خدا نے یہ سارے اسباب بنائے۔ یہ شعر نمبر 10 ہے۔ اس شعر میں شاعر توحید کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی میرا اور کائنات میں موجود ہر چیز کا رب ہے۔ اس میں توحید کی طرف اشارہ ہے اللہ کی، اور ہم توحید کے سب سے بڑے ماننے والے ہیں ہم لوگ۔ کائنات کا جو نظام نظر آتا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو اس نظام کو چلا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر جاندار کو پیدا کیا، اس کے رہنے سہنے، کھانے پینے کا بندوبست کیا۔ اللہ تعالیٰ نے پتھر میں موجودہ کیڑے کو بھی رزق دینے کا انتظام کیا۔ اللہ تعالیٰ یہ ساری کائنات کا مالک ہے، ٹھیک ہے۔ اس شعر میں شاعر نے توحید کا ذکر کیا ہے اور تمام جانداروں کے لیے بتایا گیا ہے کہ اس میں سب سے اشرف المخلوقات انسان ہے، جس کو اللہ نے سب سے زیادہ اچھی عقل دی ہے۔ تو میرے اسٹوڈنٹ، آپ نے آج کلاس 9 کے جو بچے ہیں انہوں نے اردو میں آج کیا سیکھا، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اور میرا چینل یوٹیوب چینل بھی ہے 8 آصفہ بانو 9704 کے 9704، ٹھیک ہے۔ آپ اس پر بھی مجھے میرے ویڈیوز دیکھیں، اور آپ دیکھیں کہ میں نے اس میں بھی بہت سی چیزیں ایسی دینی اور اسلامی چیزیں ڈالی ہیں۔ آپ نوٹس بناتے ہوئے آپ کو ضرور اس سے آپ کو اچھی ہیلپ ملے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔